अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय किचन कॉर्नर के साथ। उम्मीद है कि सब बहनें अपने घरों में खुश होंगी। अल्लाह ताला सबको बुरी आफात से बचाए, आमीन सुम आमीन। मैं अपनी हर वीडियो की तरह ये बात बताना नहीं भूलूंगी कि मेरा चैनल होम मेकर्स के लिए मोटिवेशनल चैनल है। मोटिवेशन की बात मैं इसलिए करती हूँ कि हर जिंदा इंसान को मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, ख़ास करके हाउस वाइफ को। वो जो भी काम करे, घर के काम तो सारा दिन ख़त्म नहीं होते, और जितनी मर्ज़ी थकी हो, बीमार हो, उसे कोई भी प्रॉब्लम हो, वो घर के काम जब तब तक करती रहती है जब तक उसके बच्चे, उसका हस्बैंड सो नहीं जाता। तो इसलिए मैं सब बस कहती हूँ कि जो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है और हाउस वाइफ को मोटिवेशन की होती है। तो चलें अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। जब से मैंने अपनी लास्ट वीडियो, मेरे ख्याल 1 महीना पहले मैंने अलसी की रिलेटेड वीडियो जो है ना मैंने अपलोड की थी, उसमें मेरी तब से मेरी खासी बहनों के मैसेज आ चुके हैं, कमेंट्स आए थे कि आप अलसी किस तरह यूज़ करती हैं और किस टाइम यूज़ करती हैं और कितनी मुद्दत के लिए यूज़ करनी है। तो उनके लिए सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि ना तो मैं डॉक्टर हूँ, ना ही मैं हकीम हूँ। मैं एक आम हाउस वाइफ हूँ। मैंने अपना वो तजर्बा, एक्सपीरियंस जो शेयर किया था अपनी वीडियो में, जो मेरे साथ गुजर चुका है। उसमें ये था कि मेरे, जब से मैं बड़ी हुई थी 13 ईयर से लेके अभी तक 42 ईयर मेरी एज हो गई है, अभी तक जो है मेरे पीरियड कम 2 ढाई साल हुए हैं तब रेगुलर हुए हैं। उससे पहले मेरे पीरियड कभी रेगुलर नहीं हुए थे। और वो मैं अलसी पाउडर यूज़ करती रही हूँ और एक कहवा यूज़ करती रही हूँ, उससे मुझे लगता है कि हुए हैं और मैंने वेट लूज़ किया है। और बताऊँगी मैं ये कि मैं किस किस तरीके से यूज़ करती हूँ। मैं डिफरेंट तरीके से यूज़ करती हूँ, मैं एक तरीके से यूज़ नहीं करती। लेती मैं रोज़ 1 टेबल स्पून हूँ। सर्दियों में मैं पूरे 7 दिन लेती हूँ, पूरा वीक लेती हूँ, और गर्मियों में सिर्फ़ और सिर्फ 5 दिन लेती हूँ। 5 से ये 3 या 4, 5 दिन ले लेती हूँ। मतलब कि प्रॉपर गर्मी में मैं कई कई दफ़ा मैं 3 दिन लेती हूँ, 5 दिन भी पूरे नहीं लेती। पर ये है कि 1 दिन छोड़ के 1 दिन ले लेती हूँ। और ये अलसी है, ये बिल्कुल प्लेन अभी है। इसको अच्छी तरह पहले रोस्ट करना है, उसके बाद इसको ड्राई करना है, फिर उसके बाद उसको पाउडर बनाना है। पाउडर, और ये दिखाना मैं ये चाह रही थी कि अगर हम लें तो खुली पंसारी से खुली अलसी कभी ना लें। वो बहुत गंदी, उसमें किरक होती है, उसमें रोड़े होते हैं, उसमें मिट्टी होती है, जो कि बाद में खाने में हमें प्रॉब्लम होती है। ठीक है, एक तो पहले ही हम दवाई समझ के ले रहे होते हैं, ऊपर से अगर उसमें मिट्टी रोड़े होंगे तो बिल्कुल ही प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैं डिफरेंट सूरत में लेती हूँ अलसी। उसमें एक तो मैं रोटी में अपने ऐड कर लेती हूँ, जो मेरा पेड़ा होता है रोटी का, उसमें मैं 1 चम्मच ऐड कर लेती हूँ। कभी मैं दूध में ऐड कर लेती हूँ, गर्म दूध में पी लेती हूँ। कभी मैं दही में ऐड कर लेती हूँ, और कभी मैं सादे पानी में तो मैं नहीं ले सकती। कभी मैं ये कैल्शियम में ले लेती हूँ, और सबसे ज़्यादा मैं कैल्शियम में लेती हूँ, मुझे इसका टेस्ट अच्छा लगता है। ठीक है, मैं तो इन डिफरेंट तरीक़ों से लेती हूँ। बाकी आपकी मर्ज़ी है कि आप किस तरीके से लेना चाहें, आप जिस तरीके से आपको अच्छी लगे आप ले लें। टेस्ट अच्छा लगे आप ले लें। और 1 टीस्पून जो है वो इतनी बनती है, 1 टीस्पून। मैं लेती हूँ 1 टेबलस्पून। ठीक है, इसका तरीका मुझे जिसने बताया था उसने ये बताया था कि 1 टीस्पून सुबह है और 1 टीस्पून शाम को है। पर मैं 1 टेबलस्पून लेती हूँ, मैं दिन में 1 दफ़ा ही ले लेती हूँ। और इसकी कोई टाइमिंग नहीं कि जब मैं लेती हूँ, जिस टाइम मेरा दिल करता है मैं ले लेती हूँ। और इससे वेट भी कम होता है। सबसे मेन पॉइंट इसका ये है कि इससे वेट कम होता है। और अलसी के बीजों का जो पाउडर है, इससे कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम होता है। इसकी तासीर गर्म ज़रूर होती है, पर इसका सही इस्तेमाल के फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। इसके सीड शुगर लेवल भी कंट्रोल करते हैं, और इससे वेट भी कम होता है। वेट कम होने की बात मैं ये कर रही थी कि जब हम इसको खाते हैं या पीते हैं तो ये अंदर जाके फूल जाता है, तो हमें भूख कम लगती है। तो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि मुझे लगता है कि मेरा वेट अलसी पाउडर पीने से ही कम हुआ था। तो मुझे अलसी पाउडर जो है ना, वही मैंने पहले भी बता चुकी हूँ कि मुझे कोई चीज़, मैं ना डॉक्टर हूँ ना मैं हकीम हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ। सिर्फ मेरी अम्मी मुझे आज से तकरीबन 8-10 साल पहले भी कहती थी कि अलसी पाउडर पिया करो, तुम्हारे पीरियड रेगुलर हो जाएंगे। तो मैंने गौर ही नहीं करती थी। उसके बाद मेरे 3-4 साल, उसकी अम्मी के कहने के भी 3-4 साल बाद, मेरी कज़न थी, मुझे उसने कहा कि आप अलसी पाउडर पिया करो, उससे आपके हार्मोनल निज़ाम ठीक हो जाएगा, आप स्मार्ट भी हो जाओगे। मैंने फिर भी गौर नहीं किया था। फिर मैंने लास्ट 3-4 साल पहले मैं योगा करने जाती थी। योगा मास्टर थी मेरी, योगा ट्रेनर थी। उन्होंने मुझे कहा था कि आप अलसी सीड का पाउडर लिया करो, साथ योगा करो, आपके हार्मोन्स बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, आपका हार्मोनल निज़ाम ठीक हो जाएगा। तो तब से मैंने लेना स्टार्ट किया, और जब से मैंने लेना स्टार्ट किया उससे 2-3 महीने बाद, 3 या 4 महीने, 3 महीने बाद तो मेरे नॉर्मल पीरियड रेगुलर होना शुरू हो गए। तो मैं बहुत खुश थी।
اور میری لائف میں بہت زیادہ چینجنگ آئی تھیں، کیونکہ جب ہمارا ہارمونل نظام ٹھیک نہیں ہوتا تو ہمیں بہت ٹینشن ہوتی ہے. میں تو بہت ٹینشن میں رہتی تھی، ذہنی پریشانی ہوتی ہے، اتنے اتنے دن پیریڈ جو ہے نا وہ چلتے رہتے ہیں اور بندہ کا نا مینٹلی ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو میں بہت پریشان رہتی تھی. اس کے بعد پھر جو ہے نا میں لینا سٹارٹ جب سے ہوئی ہوں تب سے میرے ماشاءاللہ میں 2.5 سال سے لے رہی ہوں. اور یہ نہیں کہ میں بلا ناغہ لیتی ہوں، اب تو میرا ماشاءاللہ مسئلہ کلیئر ہو گیا ہے. اب میں بلا ناغہ نہیں لیتی، ہفتے میں 5 دفعہ تو لازمی لیتی ہوں. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب میرے دماغ میں آ جاتا ہے تو میں پراپر لینا شروع کر دیتی ہوں. تو بس اتنی سی بات تھی. میں صرف یہی بتانا چاہ رہی تھی. دوبارہ ویڈیو میں نے صرف اور صرف اسپیشل اس لیے بنائی تھی. اور یہ قہوے کے بارے میں بتا رہی تھی کہ یہ ہے میتھرے، کلونجی، اجوائن اور زیرہ ہے، ساتھ دال چینی کی 2-3 لکڑیاں ہیں. ان کو میں ایکول کوانٹٹی میں نے مکس کر کے رکھا ہوا ہے. گرمیوں میں تو رات کو میں نے 2 گلاس پانی میں ڈپ کر دیتی تھی، صبح بوائل کر کے 1 گلاس رہتا تھا تو میں پی لیتی تھی. اور جب سے سردی آئی ہے میں نے یہ کام سٹارٹ کر دیا. میں تھرمس میں پانی لیتی ہوں، ساتھ میں اس کو 1 گلاس پانی لیتی ہوں فل گرم، اس میں یہ ڈال دیتی ہوں سیڈ، اور صبح فل گرم پانی میں رات ساری وہ ڈپ رہتے ہیں اور صبح تک ان کا اثر نکل چکا ہوتا ہے تو میں نہار منہ 1 گلاس پانی پی لیتی ہوں. اور جب پیریڈ ہونے والے ہوتے ہیں اس سے 3-4 دن پہلے تو میں لازمی لے لیتی ہوں. اور تیسرے نمبر پہ جو ہے یہ 2-3 چیزیں میں نے کی تھی. ساتھ میں نے یوگا کیا، ساتھ آج کل میں نے پی سی سٹارٹ کیا ہوا ہے. 2 مہینے سے میں نے پورشن کنٹرول سٹارٹ کیا ہوا ہے اور ماشاءاللہ میرے پورشن کنٹرول سے بھی ہر مہینے 2-2.5 kg کے قریب میرا ویٹ لوز ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ میری بیٹی لے کے آئی ہے، اس نے لاسٹ ویڈیو میں نے شاید دکھایا تھا، اس نے بنایا ہے چھوٹا سا فریم اور چھوٹے چھوٹے کام وہ کرتی ہے. اور ماشاءاللہ مجھے کہہ رہی تھی آپ کا تھیم آج پنک آپ نے بنایا ہوا ہے. اور کچن کارنر بھی میں پھولوں کی وجہ سے آج کل بنا نہیں پا رہی، اور میری آپ کی ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ میں نے پہلے کچن کارنر ریڈی کرتی ہوں اس کے بعد ویڈیو بناتی ہوں. تو پھولوں کا موسم نہیں ہے، پھولوں کے بغیر مجھے مزہ نہیں آتا. پھول ویسے ہی بہت اچھے لگتے ہیں، اور پھول جو ہے نا ہمیں انرجی دیتے ہیں، پازیٹیو انرجی دیتے ہیں. گرینری ہو گئی، پھول ہو گئے. یہ بھی میری بیٹی نے بنایا ماشاءاللہ، سٹون بنائے تھے، اس کو میں نے پینٹنگ کروائی تھی سٹونز پہ. تو یہ چھوٹے چھوٹے کام جو ہے نا بچوں کو، یہ دیکھیں کہ بچوں کو بھی ہم موٹیویٹ کرتے ہیں تو بچہ جو ہے نا مزید کام کرتا ہے. اگر ہم بچوں کو موٹیویٹ نہیں کریں گے تو بچہ بھی مزید کام نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. اور آپ نے یہ دیکھا ہے کہ یہ چاروں چیزیں جو میں نے مکس کیے ہیں اس میں میں ایک ابھی لوں گی، کیونکہ ایک ہی لینے سے میرا جو ہے نا میں ایک دن میں 1 چمچ سے زیادہ نہیں لے سکتی. اس میں دودھ جو ہے میں اپنے ہسبینڈ کے دے دوں گی، اور دہی جو ہے میں اپنی بیٹی کو دے دوں گی. آٹا میں رکھ دوں گی جو کہ صبح میں روٹی بناؤں گی. اور صرف میں نے بتانے کے لیے ویڈیو بنائی تھی. اور ایک اور کوہچن تھا کہ بال دوبارہ کب تک ٹھیک ہوں گے. بالوں پہ آپ لازمی السی کا جو بنا کے پیسٹ لگائیں. اور یہ میری بیٹی کے بال ہیں ماشاءاللہ، یہ ابھی 9 ایئر کی تھی، اب یہ 2 سال پرانی پکچر ہیں اس کی. اب 9 ایئر کی تھی، اب تو ماشاءاللہ بڑی ہو گئی ہے. اب میں پکچرز کی بہت کم بناتی ہوں. تو یہ تب کے اس کے بال تھے، اور ماشاءاللہ اس کو یہ ہوتا تھا کہ کلاس میں سب سے لمبے بال اس کے ہوتے تھے. اپنے اسکول میں کلاس میں سب سے لمبے بال اس کے ہوتے تھے ماشاءاللہ، بلکہ پورے اسکول کے بچوں میں سے سب سے لمبے ہوتے تھے. اور بڑا مجھے آ کے بتاتی تھی کہ میرے بال، ماما آپ کو پتہ ہے کہ میری ٹیچرز میں سے پوچھتی ہیں، میری فرینڈس میرے پوچھتی ہیں، فرینڈس کی ماما پوچھتی تھی کہ اس کے بالوں کو کیا لگاتے ہیں. تو مجھے یہاں تک آئیڈیا تھا کہ میں اس کو پیسٹ ہی لگاتی تھی. تب یہ چھوٹی تھی، تب کھاتی نہیں تھی. یہ 2 سال پرانی پکچر ہیں، اور میں تو 2-2.5 سال سے کھا رہی ہوں. اور مجھے لگتا ہے کہ میرے السی سے ہی بال میرے دوبارہ کور ہونا شروع ہو گئے. بالوں میں شائن بھی آ گئی ہے، بالوں کی گروتھ بھی ہو رہی ہے، اور بال جو ہے نا موٹے بھی ہو رہے ہیں. تو اس کو تو میں نے ابھی سٹارٹ کروایا ہے. تو امید ہے کہ میری بہنوں کو میری ویڈیو میں سے کچھ نہ کچھ تو ملا ہوگا. اگر کچھ حاصل ہو گیا ہے، آپ کو کچھ آئیڈیا ہو گیا ہے کہ السی کا یوز کیسے کرنا ہے، تو بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.